बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मक्का में दो बड़े दुश्मन थे जिन्होंने आपको बेशुमार तकलीफ़ और अज़ियतें दीं। एक अबू जहल और दूसरा अबू लहब। आम तौर पर लोग अबू जहल और अबू लहब को एक ही शख्स समझते हैं, जबकि कुछ लोग इन दोनों को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा मानते हैं, जबकि ऐसा हरगिज़ नहीं है। अबू जहल, जिसका असल नाम उमरू इब्ने हशाम था, कुरैश ख़ानदान से ताल्लुक़ था, लेकिन रसूलुल्लाह से उसका कोई करीबी रिश्ता नहीं था। बाज़ लोग जो उसको रसूलुल्लाह का चचा ख्याल करते हैं, ये गलत है, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब थे और अबू जहल ना अब्दुल मुत्तलिब का बेटा है और ना ही अब्दुल मुत्तलिब के ख़ानदान का है, बल्कि अब्दुल मुत्तलिब तो अब्दुल मनाफ के ख़ानदान के थे, जबकि अबू जहल मखज़ूमी कबीला और ख़ानदान का था। उन दोनों में कोई खूनी रिश्ता नहीं था। अबू जहल का शिजरा नसब कुछ यूँ है: अबू जहल बिन हशाम बिन अल-मग़ीरा बिन अब्दुल्ला बिन उमर बिन मखज़ूम अल-कुरैशी अल-मखज़ूमी है। अबू जहल जंग बदर में अपने अंजाम को पहुंचा, जहां पर उसे दो बच्चों हज़रत माउस और माआस ने उसे ज़ख्मी किया और हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने उसकी गर्दन धड़ से अलग कर दी। तारीख़ में अक्सर अबू जहल को इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन करार दिया जाता है, जबकि बारीक बीनी से जांचा जाए तो अबू लहब इस्लाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा दुश्मन था। अबू लहब का असल नाम अब्दुल इज़्ज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब था। उसकी असल कुनियत अब्बू अतिया थी, लेकिन उसके वालिद हज़रत अब्दुल मुत्तलिब इसके चेहरे की सुर्खी की वजह से उसे अबू लहब पुकारते थे। अबू लहब हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हकीकी चचा था। जब अबू लहब को किसी ने बताया कि आपके छोटे भाई अब्दुल्ला के घर बेटा पैदा हुआ है, तो अबू लहब बहुत खुश हुआ। उसने एक लोंडी सोबिया को आज़ाद किया। अबू लहब इस्लाम के बड़े दुश्मनों में से एक था। जब हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत किया तो अबू लहब ने सख्त मुखालफत की और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी पर भी उतर आया। जब खुदा की तरफ से रिश्तेदारों को दीन की दावत देने का हुक्म हुआ तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोहे सफ़ा पर चढ़कर कुरैश वालों को पुकारा। जब सारे इकट्ठे हुए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं आपसे कहूँ कि इस पहाड़ी के पीछे से एक लश्कर तुम पर हमला करने वाला है, तो क्या तुम मेरी बात पर यकीन करोगे? सब ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर लब्बैक कहा और कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा ही सच बोलते हैं। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लोगो, मैं खुदा के हुक्म से तुमको एक सख्त अज़ाब से आगाह करने के लिए आया हूँ, जो दुश्मनों के हमले से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अल्फाज फरमाए तो अबू लहब ने आपकी मुखालफत करते हुए कहा, गारत हो तुम पर, नाउज़ बिल्लाह, तूने हमको इसलिए बुलाया है कि इस पर सूरह लहब भी नाजिल हुई। जब भी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगाम खुदा दिया करते तो अबू लहब आपको बुरा भला कहा करता कि ये झूठा है जो अपने आबाओ अजदाद के दीन को छोड़कर अपना झूठा दीन फैला रहा है। बाज़ रवायात में है कि अबू लहब ने कोहे सफ़ा पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए पत्थर भी उठा लिया था। अबू लहब हजूर का इतना मुखालिफ था कि जब हजूर अकरम के बेटे अब्दुल्ला का इंतकाल हुआ तो अबू लहब बहुत खुश हुआ। वो दौड़ता हुआ अपने दोस्तों के पास गया और कहने लगा, हजूर अकरम अतबर नस्ल हो गए हैं, यानी उनकी नस्ल ख़त्म हो गई है। अयाम हज में भी अबू लहब आपके पीछे लगा रहता, यहाँ तक कि वो आपको पत्थर मारता है जिससे आपकी एड़ियाँ खून से तर हो जाती हैं। कुरान पाक में बदबख्त अबू लहब की मौत के बारे में सख्त अल्फाज बयान किए गए हैं, जो कि हर्फ बहर्फ पूरे हुए। वो बहुत ही ज़िल्लत की मौत मरा। अबू लहब बहुत मालदार था। जब उसको खुदा के अजाब से डराया जाता तो कहता, अगर हजूर की बात सच है तो आखिरत के दिन मैं मालो औलाद का नसराना देकर अजाब से छूट जाऊंगा।
ابن اسحاق سے مروی ہے کہ جب ابو لہب کی بیوی جمیل کو پتہ چلا کہ میرے خاوند کے بارے میں سورت نازل ہوئی ہے تو ایک پتھر لے کر رسول اللہ کو مارنے کے لیے مسجد الحرام میں پہنچ گئی۔ مسجد الحرام میں حضرت محمد اپنے پیارے ساتھی حضرت ابوبکر کے ساتھ آرام فرما رہے تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جمیل کی نظروں پر ایسا پردہ ڈالا کہ اس کو صرف حضرت ابوبکر ہی نظر آئے۔ اس نے پوچھا، مجھے معلوم ہے کہ محمد میری مذمت و رجوع کرتے ہیں، خدا کی قسم اگر محمد میرے سامنے ہوتے تو میں ان کو یہ پتھر مارتی۔ وہ دشمن اور مخالفت کی وجہ سے رسول اللہ کو نعوذ باللہ مذمم کہتے تھے۔ یہ کہہ کر وہ واپس چلی گئی۔ قریش والے جب مذمم کہتے تو رسول اللہ فرماتے، اے لوگو، اللہ نے کس طرح ان کو صبر و شکم مجھ سے پھیر دیا ہے اور وہ مذمم کو برا بھلا کہتے ہیں۔ میں تو محمد ہوں۔ ابو لہب قریش کا مالدار آدمی تھا، اس کا سود خوری کا کاروبار بہت وسیع تھا۔ وہ لوگوں کو سود پر چیزیں دے کر خوب منافع کمایا کرتا تھا، یہاں تک کہ اس نے خانہ کعبہ سے سونے کا ہرن بھی چوری کر کے بیچ ڈالا تھا۔ ابو لہب کی اولاد بھی رسول اللہ کی بہت زیادہ دشمن تھی۔ ابن اساکر اور ابن اسحاق لکھتے ہیں کہ ایک دن ابو لہب کے بیٹے عتیبہ نے یہ ٹھان لیا کہ وہ محمد کے پاس جا کر ان کے رب کے بارے میں بری باتیں کہہ کر ان کو اذیت پہنچائے گا۔ عتیبہ بدبخت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور بہت سخت کلامی کی، اور سب سے بڑا جرم یہ کیا کہ اس نے رسول اللہ کے چہرہ انور کی طرف تھوکا، مگر وہ ناپاک تھوک چہرہ عطر پر گرنے کی بجائے دور جا گرا۔ اس کی گستاخی پر حضور اکرم نے دعا مانگی، اے اللہ اس پر اپنے کتوں میں سے کسی کتے کو مسلط کر دے۔ عتیبہ اپنے خیال میں بڑا کارنامہ سر انجام دے کر اپنے باپ کے پاس آ گیا۔ ابو لہب نے پوچھا، پیارے بیٹے تو نے اسے کیا کہا؟ اس نے بتایا کہ میں نے یہ کہا۔ اس نے پوچھا، اس پر محمد نے کیا کہا؟ عتیبہ نے بتایا، اس نے یہ بد دعا دی تھی۔ یہ سنتے ہی ابو لہب کا رنگ سرخ ہو گیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی بھی دعا ایسی نہیں جو قبول نہ ہو۔ اب حال یہ ہو گیا ہے کہ وہ پل پل اپنے بیٹے کا خیال رکھتا۔ ایک دفعہ ابو لہب تجارت کی غرض سے قافلے کے ساتھ ملک شام روانہ ہوا، اور راستے میں رات ہو جانے کی غرض سے انہیں جنگل میں پڑاؤ کرنا پڑا۔ جنگل میں خوفناک جنگلی جانوروں کا خطرہ تھا، تو ابو لہب کو بار بار اپنے بھتیجے محمد کی بد دعا یاد آ رہی تھی۔ ابو لہب نے قافلے والوں سے کہا، چونکہ تم لوگوں پر میرے بہت سے احسانات ہیں تو میں تم سے ان کا بدلہ یہی چاہتا ہوں کہ آج رات تم میرے بیٹے عتیبہ اور اس کے سامان کی تم سب حفاظت کرو، میرے بیٹے کا بستر لگا دو، پھر سامان کے ارد گرد تم سب سو جاؤ۔ چنانچہ سب نے ایسا ہی کیا۔ رات کو جب سب سو گئے تو جنگل سے ایک شیر آیا، سب کے چہروں کو اس نے سونگھا مگر کسی کو اس نے کچھ نہ کہا۔ پھر سامان کے بلند ڈھیر پر چڑھ گیا جہاں عتیبہ سویا ہوا تھا، اس نے اس کے چہرے کو سونگھا اور اسے چیر پھاڑ کر رکھ دیا۔ ابو لہب کا برا حال تھا، وہ کہے جا رہا تھا، میں جانتا تھا میرا بیٹا میرے بھتیجے محمد کی بد دعا سے کبھی نہیں بچ سکتا۔ ناظرین گرامی، ابو لہب کے بیٹے عتیبہ اور اس کی بیوی کا انجام انتہائی دردناک اور عبرتناک ہوا، کیونکہ اللہ پاک نے سورہ لہب میں پہلے ہی ان کے لیے عذاب کا فیصلہ سنا دیا تھا۔ جنگ بدر کے بعد میں ابو لہب چیچک کی بیماری میں مبتلا ہوا اور گل سڑ کر مر گیا۔ روایات میں ہے کہ اس کو ایک ریشہ دار دانہ نکلا جو پھٹا تو پھر اس سے مزید دانے نکلے۔ اب ان دانوں کی جب بدبو پھیلنے لگی تو اس کی اولاد اور بیوی نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کو اپنے گھر سے کسی ویران کھنڈر میں منتقل کیا جائے تاکہ یہ بیماری کسی اور میں منتقل نہ ہو۔ اسی بیماری، بدبو اور اذیت میں 7 دن رہنے کے بعد ابو لہب جہنم واصل ہوا اور اس کی لاش 3 دن تک وہیں پڑی رہی کہ کوئی اس کے قریب تک نہ بھٹکتا تھا۔
लोगों को डर था कि जो करीब जाएगा उसे भी छूत की बीमारी लग जाएगी जिससे वो मरा है। फिर जब बदबू फैल गई तो लोगों ने उसके अहलो अयाल को ताने दिए। उस पर उन्होंने उन तानों से तंग आकर कुछ हबशियों को उजरत देकर लाश उठवाई, जिन्होंने उसे लंबी लकड़ियों पर रखकर एक घड़े में फेंका और ऊपर से दूर खड़े होकर यूं पत्थर फेंकते जैसे उसे रजम किया जा रहा हो। उसकी बीवी जो उम्मे जमील के नाम से मारूफ थी, अबू सुफियान की बहन थी। उसका नाम उर्वा बिनते हरब था। वो भी एड़ियां रगड़ रगड़ कर मरी और अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, उसकी गर्दन में मोच की रस्सी डालकर उसे जहन्नुम में फेंका गया है। वो अपने कीमती हार पर फख्र किया करती थी और शौखियाँ मारा करती थी कि मैं ये कीमती हार बेचकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत में लगा दूंगी। लेकिन अल्लाह पाक ने उसी गर्दन पर वो तोक डाला जिससे शैतान भी पनाह मांगता होगा। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें इस्लाम की राह पर चलने की तौफीक अता फरमाए, हमें बुराइयों से दूर रहने और नेक अमाल करने की तौफीक दे। मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। मोहतरम नाजरीन, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम ज़रूर टाइप करें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।